इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान और तुर्की ने मोदी सरकार और भारत के लिए बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी। बैनुल-अक़वामी इदारों और तंजीमों का भारत के खिलाफ बड़ा एक्शन। मोदी को मकबूजा वादी में जारी खेल की सजा मिल गई। अक़वाम मुत्तहिदा, OIC और यूरोपीय पार्लियामेंट ने मोदी सरकार पर बिजलियां गिरा दी। 27 यूरोपीय ममालिक का भारत के खिलाफ इंतहाई खतरनाक फैसला। मोदी सरकार को बड़ी पाबंदियों का सामना। इमरान खान, तैयब उर्दवान और मोहम्मद बिन सलमान ने भारतीय वजीर आज़म और इसकी सरकार के 14 तबक रोशन कर दिए। वीडियो में आपको बताएंगे कि 27 यूरोपीय ममालिक की जानिब से भारत पर कौन सी पाबंदियां लग सकती हैं। ये भी बताएंगे कि तुर्की ने एक और वादा पाकिस्तान से वफा कर दिया। तुर्क हुकूमत की जानिब से किया जाने वाला ऐलान अब हकीकत में कैसे बदल गया। भारत में तुर्की के नए इक़दाम पर मोदी सरकार और इसके RSS के मतवाले होश खो बैठे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं। वीडियो को WhatsApp ग्रुप्स और Facebook पर भी ज़रूर शेयर कर दें। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान ने एक बार फिर मोदी सरकार को सफारती महाज पर शिकस्त दे दी। चीन का खैर मकदम। नरेंद्र मोदी बुरी तरह नाकाम हो गया। बैनुल-अक़वामी तंजीमों और इदारों ने भारत के खिलाफ इंतहाई खतरनाक फैसला कर लिया। अक़वाम मुत्तहिदा, OIC के बाद अब यूरोपीय पार्लियामेंट ने भी मोदी को आड़े हाथों ले लिया। 27 यूरोपीय ममालिक के कमीशन को लिखे जाने वाले खत की वजह से मोदी सरकार पर बड़ी पाबंदियों के साए मंडलाने लगे। मकबूजा कश्मीर में जारी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों और मासूम कश्मीरियों के कत्ले आम के खिलाफ मोदी को दुनिया के बड़े इदारे में घसीटने का फैसला हो गया। एक और इदारे एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय मजालिम के खिलाफ अक़वाम आलम से तारीखी मुतालबा कर दिया। नाज़रीन कराम, चीन ने अब तक की सबसे बड़ी धमकी भारत को दे डाली। भारतीय मीडिया ने मोदी की सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। मोदी का गोदी मीडिया खुद इसके गले की हड्डी बन गया। चीन और भारत के दरमियान ठंडे होते हुए हालात को भारतीय मीडिया ने एक बार फिर कशीदा कर दिया। लद्दाख में चीन के कब्जे के बावजूद सब अच्छा है कि खबरें देने वाला भारतीय मीडिया पागलपन का शिकार हो गया। चीन के फौजियों के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया। नाज़रीन कराम, भारतीय मीडिया ने शुरुआत में सूरत हाल को मामूल के मुताबिक बताने की कोशिश की, लेकिन अब भारत के चीन के सामने घुटने टेकने पर मोदी सरकार के गोदी मीडिया का असल चेहरा दुनिया के सामने आ गया। भारतीय मीडिया की मौजूदा वहशियाना हरकत से लगता है कि LAC पर सब कुछ ठीक नहीं है। चीन ने वाज़ेह कर दिया है कि अगर भारत चीन के दरमियान अमन चाहता है तो फिर अपने गोदी मीडिया की जबान को लगाम डाले, वरना फिर हालात इसके काबू में नहीं रहेंगे। चीन ने अपने फौजियों की कब्रों की बात पर रद्द अमल देते हुए कहा कि शायद हिंदुस्तान के मीडिया को लद्दाख में इनके फौजियों के हाथों से भारतीय फौजियों की दुर्गत भूल गई है। चीन के खौफजदा भारतीय फौजी जो बैनर्स उठा उठा के चीन के फौजियों से माफी मांग रहे थे। चीन ने भारतीय मीडिया को याद दिलाया कि 6 जून को होने वाले मुज़ाकरात के दौरान इनके आला फौजी अफसर ने चीन से दरख्वास्त की थी कि भारतीय फौजियों को राडों से ना मारा जाए और इस पर पाबंदी लगाई जाए। चीन ने सरहद पर जारी कशीदगी पर भारत को सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए खबरदार किया है कि वो लद्दाख की गुलवान वादी घुसने की कोशिश को तर्क कर दे। ये सरजमीन तारीखी तौर पर चीन का हिस्सा है और भारत अब लद्दाख का ख्वाब देखना भी छोड़ दे। अगर भारतीय फौज ने लद्दाख की जानिब देखा तो इसकी आंखें निकाल दी जाएंगी। चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान ने सहाफ़ियों से बात करते हुए बताया कि भारतीय अफवाज ने 15 जून को 2 बार सरहद अबूर की और चीन की अफवाज पर हमला किया और इन्हें इश्तियाल दिलाया, जिसके बाद दोनों अफवाज के दरमियान झड़पें हुई। बीजिंग ने दिल्ली से इस मामले पर शदीद एहतजाज किया है और हम भारत की सरकार से दरख्वास्त करते हैं कि वो जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार करे और भारत की सरहद पर मौजूद अफवाज को रोके, भारतीय फौज सरहद अबूर ना करे और चीन को इश्तियाल ना दिलाया जाए और कोई ऐसी यकतरफा कार्रवाई ना करें जो सरहद की सूरत हाल को मजीद पेचीदा बना दे। चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान ने बताया कि इस वक्त इनकी तहवील में कोई इंडियन नहीं है। इसके साथ चीन ने यह भी कहा है कि पूरी गुलवान वादी अब इसके दायरे अख्तियार में है। जब चीन की वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान से भारत में चीन के खिलाफ होने वाले एहतजाज और वादी गुलवान में पेशरफ्त के बाद चीनी अशिया के बाइकाट की अपील के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि गुलवान में जो कुछ हुआ इसकी जिम्मेदार मोदी सरकार और इसकी अफवाज है। दोनों ही मुल्क फौजी और सफारती चैनल्स के जरिए बातचीत कर रहे हैं और कशीदगी को कम करने पर जोर दे रहे हैं। चीन भारत के साथ ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है और उम्मीद करता है कि भारत मुस्बत नताइज और मजबूत तरक्की के लिए दो तरफा ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए चीन के साथ मिलकर काम करेगा। नाज़रीन कराम, दूसरी जानब भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मीडिया के लिए वज़ा करदा नई पॉलिसी में सरकारी हुकाम को खबरों को मुल्क दुश्मन, गैर इखलाकी और फर्जी बताकर सहाफ़ियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का अख्तियार दिया गया है। भारतीय हुकूमत ने अपने ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मीडिया के मुताल्लिक एक नई पॉलिसी नाफिज करने का ऐलान किया है, जिसमें किसी भी सहाफ़ी की एक्रीडेशन के लिए इसका सिक्योरिटी चेक लाजमी करार दिया गया है। अखबार की रजिस्ट्रेशन और हुकूमती इश्तिहारात तक रसाई के लिए मालकान, एडिटर और दीगर मुलाजमीन के बैकग्राउंड्स को चेक करना जरूरी करार दिया गया है।
اس سے متعلق 50 صفحات پر مشتمل پالیسی دستاویزات میں کہا گیا کہ جموں کشمیر میں امن، قانون اور سیکیورٹی ایک اہم مسئلہ رہا ہے۔ ریاست سرحد پار سے حمایت یافتہ ایک جنگ لڑتی رہی ہے اور اس تناظر میں سماج مخالف عناصر اور ملک دشمن عناصر کی جانب سے امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے کی کوششوں کو روکنا ضروری ہے۔ ناظرین اکرام، اس نئی پالیسی کے تحت حکومت اخبار، ٹی وی چینلز یا دیگر میڈیا میں شائع یا نشر ہونے والے مواد کی نگرانی کرے گی اور سرکاری حکام یہ فیصلہ کریں گے کہ فرضی خبر کون سی ہے اور سماج مخالف۔ ناظرین اکرام، اس نئی پالیسی کے تحت حکومت اخبار، ٹی وی چینلز یا دیگر میڈیا میں شائع یا نشر ہونے والے مواد کی نگرانی کرے گی اور سرکاری حکام یہ فیصلہ کریں گے کہ فرضی خبر کون سی ہے اور سماج مخالف یا پھر ملک مخالف رپورٹنگ کیا ہے۔ جو میڈیا تنظیمیں فرضی خبریں یا پھر ملک مخالف خبریں شائع کرنے کی مرتکب پائی جائیں گی، ان کی رجسٹریشن ختم کر دی جائے گی، حکومت کے اشتہارات بند کر دیے جائیں گے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ناظرین اکرام، کشمیریوں پر ہونے والے ظلم کی گونج یورپی پارلیمنٹ تک بھی پہنچ گئی ہے اور بھارت کے ظالمانہ اقدام پر یورپی پارلیمنٹ نے مطالبہ کیا ہے کہ وادی کے عوام اور بھارتی مسلمانوں کے ساتھ ہونے والے امتیازی سلوک اور تشدد کو فوری طور پر بند کیا جائے، ورنہ یورپی پارلیمنٹ مجبور ہو جائے گی کہ وہ بھارت کے خلاف سخت اقدامات اٹھائے۔ اگر یورپی ممالک نے مودی سرکار اور بھارت کے خلاف سخت فیصلے کیے تو بھارت دنیا بھر میں کہیں بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا اور اس کی معاشی حالت بھی بے بسی کی ایک تصویر سی بن جائے گی، جہاں پہلے ہی بے روزگاری اپنے عروج پر ہے۔ ناظرین کرام، امت مسلمہ کے عظیم لیڈر طیب اردوان اور ان کی حکومت نے ہر محاذ پر پاکستان کا ساتھ دیا اور ہمیشہ اس عزم کا اظہار کیا کہ ترکی پاکستان کو کسی بھی محاذ پر اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ پاکستانیوں اور ترکوں کے دل ایک ساتھ دھڑکتے ہیں، دونوں ممالک امت مسلمہ کے درد کو محسوس کرتے ہیں۔ ترک صدر اور ان کی حکومت نے جیسے پاکستان کے خلاف بھارت کی سازشوں کو دنیا کے اہم پلیٹ فارم پر بھی ناکام بنایا تھا۔ بھارت پاکستان کو فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کی بلیک لسٹ میں ڈلوانا چاہتا تھا، لیکن پاکستان کے دو دوست ممالک چین اور ترکی بھارت کی اس گھناؤنی سازش کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن گئے تھے۔ ترک صدر نے پاکستان کی پارلیمنٹ میں اعلان کیا تھا کہ وہ دباؤ کے باوجود پاکستان کی حمایت کریں گے اور اس کو عملی طور پر کر کے بھی دکھایا تھا، اور ترکی نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا تھا۔ ناظرین اکرام، ترکی کے صدر جو وعدہ کرتے ہیں پاکستان سے وہ وفا کرتے ہیں۔ ترکی کے صدر نے اپنے دورہ پاکستان پر اعلان کیا تھا کہ کشمیر بھی ترکی کے لیے وہی حیثیت رکھتا ہے جو پاکستان کے لیے ہے۔ مقبوضہ کشمیر سے متعلق ترک صدر طیب اردوان کے بیان سے بھارت تلملا گیا تھا۔ ترکی کے صدر کے خلاف مودی سرکار کے حواریوں نے زہر اگلنا شروع کر دیا تھا۔ بھارت نے مقبوضہ کشمیر کے مسئلے کو بھارت کا اندرونی معاملہ قرار دیا تھا اور ساتھ یہ بھی راگ الاپتا رہا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کا علاقہ بھارت کا اٹوٹ اور ناقابل تقسیم حصہ ہے۔ ناظرین کرام، واضح رہے کہ بھارت نے 5 اگست 2019 کو راجیہ سبھا میں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کا بل پیش کرنے سے قبل ہی صدارتی حکم نامے کے ذریعے کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی تھی اور ساتھ ساتھ مقبوضہ کشمیر کو وفاق کے زیر انتظام 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا، جس کے تحت پہلا حصہ لداخ جبکہ دوسرا جموں اور کشمیر پر مشتمل ہوگا۔ بھارت نے یہ دونوں بل لوک سبھا سے بھی بھاری اکثریت کے ساتھ منظور کرا لیے تھے۔ بھارتی آئین کا آرٹیکل 370 مقبوضہ کشمیر میں خصوصی اختیارات سے متعلق ہے۔ آرٹیکل 370 ریاست مقبوضہ کشمیر کو اپنا آئین بنانے، اسے برقرار رکھنے اور دفاع، خارجہ و مواصلات کے علاوہ تمام معاملات میں آزادی دیتا ہے۔ بھارتی آئین کی جو دفعات و قوانین دیگر ریاستوں پر لاگو ہوتے ہیں وہ اس دفعہ کے تحت ریاست مقبوضہ کشمیر پر نافذ نہیں کیے جا سکتے۔ بھارتی آئین کے آرٹیکل 370 کے تحت کسی بھی دوسری ریاست کا شہری مقبوضہ کشمیر کا شہری نہیں بن سکتا اور نہ ہی وادی میں جگہ خرید سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، بھارت نے آرٹیکل 370 کو ختم کرنے سے قبل ہی مقبوضہ کشمیر میں اضافی فوجی دستے تعینات کر دیے تھے، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ کشمیری اس اقدام کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں کی تعداد اس وقت 9 لاکھ کے قریب ہے۔ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے بعد سے وادی بھر میں کرفیو نافذ ہے، ٹیلی فون انٹرنیٹ سروسز بند ہیں، کئی بڑے اخبارات بھی شائع نہیں ہو رہے۔ بھارتی انتظامیہ نے پورے کشمیر کو چھاونی میں تبدیل کر رکھا ہے۔ ہر روز نہتے کشمیریوں کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا جا رہا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔